इंशाअल्लाह जब सच्ची नीयत और ईमान से कोई कार्य किया जाता है तो उसका फल खुदा की मेहरबानी से सबसे अच्छा होता है। ये कहावत आजकल उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ के शहर में एक अनोखी घटना के रूप में सामने आई है। एक हिंदू लड़की और सुरह रहमान का जो करिश्मा हुआ वो न केवल एक इंसानी कोशिश का परिणाम था बल्कि ये इस्लामी दृष्टिकोण से भी एक महान उदाहरण है। अब दोस्तों, आप इस वीडियो को देखकर खुद इस मौजिज़े के गवाह बनेंगे और अंत तक इसे देखने के बाद आपके दिल में अल्लाह की दया और तौहीद का एहसास और गहरा हो जाएगा। सो आइए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अल्लाह के रसूल कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखें। दोस्तों, आज की ये कहानी एक छोटे से गांव से जुड़ी हुई है जो उत्तर प्रदेश में वाक़ा है, वही राज्य जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का उम्र है। ये एक सच्ची घटना है और हम इसे आपके साथ एक इबरत के तौर पर साझा कर रहे हैं ताकि आप भी इसे महसूस कर सकें। तो आपसे बस एक गुजारिश है, इस वीडियो को पूरा देखें, चाहे आप इसे लाइक करें या ना करें, लेकिन इस इबरत से भरी कहानी को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, ये वाक़या उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गाँव का है जहाँ एक गैर मुस्लिम और मुस्लिम का घर पास पास था। गैर मुस्लिम के घर में 4 या 5 साल की एक छोटी सी बच्ची थी। वो पास में ही अपनी एक सहेली के घर खेलने जाया करती थी, जैसे बाकी घरों के बच्चे अपने आसपास खेलने जाते हैं। वहीं ये बच्ची भी अपनी सहेली के घर खेलने जाया करती थी जो मुस्लिम थी। उसकी वालिदा अपने घर में बच्चों को कुरान मजीद पढ़ना सिखाया करती थी, इसीलिए वो लड़की कुछ देर अपनी सहेली के साथ खेलती और फिर जब उसकी वालिदा अपनी बच्ची को कुरान मजीद पढ़ाने के लिए बुलाती तो वो हिंदू लड़की भी उसके पास बैठकर कुरान को देखती। धीरे धीरे उसका मन भी पढ़ाई की ओर खींचने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा कि चाची, मैं भी पढ़ना चाहती हूँ। इसके बाद सहेली की माँ ने उसे भी पढ़ाना शुरू कर दिया। हिंदू लड़की ने धीरे धीरे कायदा पढ़ना सीख लिया और फिर वो पूरी तरह से कुरान मजीद पढ़ना शुरू कर दी। उसने अपने माँ बाप से इसके बारे में कुछ नहीं बताया, यानी वे इस बात से अनजान थे। जब मुस्लिम लड़की ने कुरान मजीद पढ़ना मुकम्मल सीख लिया तब तक वो गैर मुस्लिम लड़की भी पूरी तरह कुरान मजीद पढ़ना सीख चुकी थी। फिर एक ऐसा वक्त आया जब वो बच्ची जवान हो गई। उसके माँ बाप ने उसकी शादी एक गैर मुस्लिम हिंदू लड़के से तय कर दी जो इतना ज़्यादा कट्टर था कि वो मुसलमानों को देखना तो दूर, उनसे बात करना भी पसंद नहीं करता था। उसे मुसलमानों के बारे में बहुत ही गलत जानकारी थी। अब उस लड़की की शादी की तारीख नज़दीक आ रही थी। एक दिन वो लड़की अपनी मुस्लिम सहेली की माँ के पास गई और उससे कहने लगी कि मैंने आपसे पूरा कुरान मजीद पढ़ना सीख लिया है और दिल ही दिल में मैंने कलमा भी पढ़ लिया है, लेकिन मैं इसके बारे में अपने घर वालों को कुछ नहीं बता सकती, क्योंकि अगर मैंने उन्हें बता दिया तो घर में कलेश हो जाएगा और मुझे घर से निकाल दिया जाएगा। अब मेरी शादी एक ऐसे इंसान से हो रही है जो मुसलमानों को देखना भी नहीं चाहता। ये सुनकर उसकी सहेली की माँ ने कहा, बेटी, अगर तुझे कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत है तो अल्लाह तबारक व ताला पर भरोसा रखो। अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को ज़ाया होने से ज़रूर बचा लेगा। उसके बाद सहेली की वालिदा ने उस लड़की के लिए शादी का एक तोहफा तैयार किया और उसे कुरान मजीद देने का इरादा किया। वो उस लड़की के घर जाकर कहा, हमने पैकिंग बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है, हम चाहते हैं कि ये तोहफा लड़की के ससुराल में ही खोला जाए। लड़की की माँ ने उनकी बात मान ली। कुछ समय बाद उस लड़की की शादी हो गई और वो अपने ससुराल पहुँच गई। साथ ही कुरान मजीद का तोहफा भी ससुराल भेज दिया गया। उस लड़की ने कुरान को एक बॉक्स में छुपा दिया। अब जब भी उसका शौहर ऑफिस जाता और वो अकेली होती तो वो चुपके से कुरान मजीद निकालती और पढ़ना शुरू कर देती। प्यारे दोस्तों, इस तरह से कई साल गुजर गए और वो लड़की प्रेग्नेंट हो गई। अब वो सोचने लगी कि उसने तो अपने ईमान को छुपाया है, जब शौहर घर पर नहीं होते तो वो कुरान पढ़ती है, मगर अब वो सोच रही थी कि अपने बच्चे को क्या सिखाएगी, उसका बच्चा किस तरह ईमान और कलमा सीखेगा। यही सोचकर वो अल्लाह से दुआएं मांगने लगी, या अल्लाह, कोई ऐसा तरीका दिखा कि मैं अपने बच्चे को भी कलमा पढ़ा सकूं। लेकिन अल्लाह की शान देखिए, एक दिन उसका शौहर बीमार हो गया और वो डॉक्टर के पास इलाज के लिए गया। जब डॉक्टर ने उसकी सारी जांच की और उसे उसकी बीमारी के बारे में बताया तो वो सुनकर बहुत परेशान हो गया। डॉक्टरों ने बताया कि उसे कैंसर हो गया है और उसकी बचने की कोई उम्मीद नहीं है। अब वो शौहर यानी उस लड़की का पति हैरान और परेशान होकर घर आया और अपनी बीवी को देखकर रोने लगा। वो बोला, तुम बहुत खूबसूरत हो, वफादार हो, मोहब्बत करने
آنے والی ہو نیک ہو، لیکن اب ہمارے ساتھ کچھ ہی دن باقی ہے، میری زندگی اب صرف 1 مہینے کی ہے۔ پھر اس نے ہاسپٹل کا تمام واقعہ اپنی بیوی کو بتا دیا۔ پیارے دوستوں، یہ سن کر اس کی بیوی بھی رونے لگی اور اپنے شوہر کو تسلی دیتے ہوئے بولی، آپ پریشان مت ہو، میرے پاس ایک دوا ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ اسے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن آپ وعدہ کریں کہ میں جو کچھ بھی کروں گی اس کے بارے میں آپ مجھ سے کوئی سوال نہیں کریں گے۔ اس کے شوہر نے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں، اگر میں ٹھیک ہو گیا تو تم جو کہو گی وہی ہوگا، تمہاری ہر بات مان لی جائے گی۔ اس کے بعد اس لڑکی نے قرآن مجید کی سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے شوہر پر دم کرنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر اس نے اپنی سہیلی کی ماں کو یاد کیا جو ہمیشہ بیماروں کو قرآن کے ذریعے علاج کرتی تھی، تو سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے پوچھا، یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تو وہ کہنے لگی، میں تمہارا علاج کر رہی ہوں اور تمہارا مجھ سے یہ وعدہ ہو چکا ہے کہ آپ اس کے بارے میں مجھ سے کوئی سوال نہیں کریں گے۔ اس کے بعد اس کے شوہر نے سوال کرنا بند کر دیا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد اللہ کی شان دیکھیے، 1 مہینے تک وہ لڑکی اپنے شوہر پر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتی رہی، پورے یقین اور ایمان کے ساتھ۔ پھر 1 مہینے بعد اس کا ٹیسٹ کروایا گیا اور جب اس کی جانچ کی گئی تو ڈاکٹر بھی حیران ہو گئے، کیونکہ جانچ میں یہ آیا کہ اسے کبھی کینسر ہوا ہی نہیں تھا اور کینسر کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ پیارے دوستوں، اللہ نے اپنی قدرت سے اس شخص کو پوری طرح سے صحت مند کر دیا۔ بے شک اللہ جسے چاہے شفا عطا کرتا ہے، اور جب وہ بالکل صحت مند ہو گیا تو وہ بہت خوش ہوا اور بیوی سے پوچھا، یہ سب کیسے ہوا اور کہاں؟ اب تم کیا چاہتی ہو؟ میں تمہاری ہر بات مان لوں گا۔ بیوی نے پھر بے جھجک ساری باتیں اپنے شوہر سے شیئر کر دی کہ کس طرح وہ جب چھوٹی سی بچی تھی اپنی سہیلی کے گھر پر کھیلنے جاتی تھی اور کس طرح اس نے قرآن مجید کو پڑھنا سیکھا۔ اس نے بتایا کہ کیسے اسے قرآن تحفے میں ملا اور وہ گھر میں چھپ کر قرآن پاک پڑھا کرتی تھی۔ پھر اس نے اپنے شوہر سے کہا، اب تم بھی کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ اب شوہر اس کی بات کو منع نہیں کر سکا کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا، اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد اس عورت کے گھر بیٹے کا جنم ہوا اور وہ بھی مسلمان پیدا ہوا، مطلب اب یہ پوری فیملی مسلمان تھی، لیکن اب بھی انہیں ڈر تھا کہ اگر ان کے پریوار اور سماج والوں کو اس بارے میں پتہ چلا تو وہ انہیں پریشان کریں گے اور سماج سے بے دخل کر دیں گے۔ تو شوہر نے بیوی سے کہا، اس کی تم فکر مت کرو، اس کا بندوبست انشاءاللہ میں کرتا ہوں۔ اس کے بعد اس نے اپنی جاب کے لیے سعودی عرب کی ایک بڑی کمپنی میں اپلائی کیا اور اللہ کی قدرت سے ان کا جاب سعودی کی ایک بڑی اور اچھی کمپنی میں لگ گیا۔ اب وہ اپنی بیوی اور بچوں کو لے کر سعودی عرب چلے گئے اور وہاں پر ان کی پوری زندگی گزرنے لگی۔ وہاں پر وہ قرآن بھی پڑھتے ہیں، نماز بھی 5 وقت کی پڑھتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ اللہ کی شان ہے، اللہ جس کو چاہے اس کی زندگی سنوار دے اور جس کو چاہے اسے بگاڑ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی قرآن مجید پڑھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستوں، آج کی یہ ویڈیو میں بتایا گیا واقعہ آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ اللہ کے سچے عاشق رسول کمنٹ سیکشن میں اللہ اکبر ضرور لکھیں، اور اگر ویڈیو واقعی بہت اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ اسی طرح کے ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ ہم ملیں گے جلد ہی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔